अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। भगवा लव ट्रैप के वाक़यात लगातार बढ़ते जा रहे हैं और इस वक्त 3 मामला सामने आया है और सिर्फ ये एक दिन की खबर है और ये भी मिल्लत टाइम्स की खबर है। मिल्लत टाइम्स की उर्दू वेबसाइट पर, मिल्लत टाइम्स के उर्दू फेसबुक पेज पर हमारी टीम ने सिर्फ एक दिन में 3 खबर को शाये किया और तीनों खबर की कहानी एक जैसी है। एक खबर बेंगलुरु की है, दूसरी खबर मुंबई की है और तीसरी खबर उत्तर प्रदेश के बरेली की है, जहाँ लड़की मुसलमान है, हिंदू लड़के से मुसलमान लड़की को मोहब्बत हो जाती है और वो हिंदू लड़का अपनी शनाख्त को छुपाकर, अपना नाम बदलकर मुसलमान लड़की को मोहब्बत के जाल में फंसाता है। मोहब्बत में इस कदर वो उसको दीवाना बना देता है कि वो लड़की अपने वालिदैन की मर्ज़ी के ख़िलाफ़ जाकर घर से भाग कर इन लड़कों से शादी कर लेती है और जब ये लड़की हामला हो जाती है, इनको बच्चा पैदा हो जाता है, तब इन लड़कियों को तशद्दुद का निशाना बनाया जाता है, इन लड़कियों को घर से भगा दिया जाता है, बच्चे को छीन लिया जाता है। और सिर्फ ये एक दिन का मामला है, रोज़ाना इस तरह की 2-4 खबरें सामने आ रही है। बहुत सारे ऐसे मामलात हैं जिसकी खबर मीडिया में नहीं आ पाती है, जिन खबरों पर पर्दा डाल जाता है, लेकिन ये 3 खबरें मीडिया में सामने आ चुकी है और लगातार इस तरह की खबरें मैं आपको बता रहा हूँ ताकि हमारे माशरा में, हमारी सोसाइटी में सुधार हो, इस्लाह हो, लेकिन वाक़यात बढ़ते जा रहे हैं। अब पहला मामला है उत्तर प्रदेश के बरेली का। एक मुसलमान खातून है और उसका नाम भी मीडिया में आ गया है, फ़ातिमा है। वो फ़ातिमा नाम की लड़की को इंस्टाग्राम पर रहमान नाम के लड़के से मुलाकात होती है और इंस्टाग्राम पर फ़ातिमा और रहमान आपस में बातचीत करने लगते हैं, दोनों में दोस्ती हो जाती है। फिर दोस्ती गर्लफ्रेंड और बॉयफ्रेंड के रिश्ते में तब्दील हो जाती है, दोनों लिव इन रिलेशनशिप में रहने का फ़ैसला कर लेते हैं। उसके बाद फ़ातिमा फ़ैसला करती है रहमान के साथ शादी करने का। फ़ातिमा के घर वाले कहते हैं रहमान के साथ शादी मत करो, रहमान को मैं नहीं जानती हूँ, उसने कभी अपने घर वालों से नहीं मिलाया, अपने माँ बाप से नहीं मिलवाया, कुछ भी उसने नहीं बताया, इसलिए रहमान के साथ शादी नहीं हो सकती है। फ़ातिमा कहती है मैं रहमान से ही शादी करूँगी, उसके अलावा किसी और से शादी नहीं कर सकती। घर वाले उसे समझाते हैं लेकिन फ़ातिमा घर से भाग जाती है और भाग कर रहमान से शादी कर लेती है। शादी के कई महीना बाद फ़ातिमा को पता चलता है कि जिसको उसने रहमान माना, जिसको उसने मुसलमान समझा, जिससे उसने मोहब्बत की, उसका असल नाम है आशीष गंगवार और वो मुसलमान नहीं है, हिंदू है। उसने जानबूझकर इसको मोहब्बत के जाल में फंसाया और पता भी उस वक्त चला जब आशीष गंगवार के बाप का इंतकाल हो जाता है। जब उसके बाप के मय्यत के मौका पर फ़ातिमा वहाँ पर पहुँचती है, आशीष भी पहुँचता है क्योंकि दोनों घर से बाहर रह रहे थे। तो वहाँ जाकर फ़ातिमा को पता चलता है, लोग बताते हैं कि जिसको तुम रहमान कहती हो उसका नाम आशीष है, ये हिंदुओं का इलाका है, ये हिंदू है, इसका ख़ानदान हिंदू है। उसके बाद ही फ़ातिमा आशीष से लड़ाई करती है और कहती है तुमने अपनी पहचान क्यों छुपाई, तुमने अपनी शनाख्त क्यों छुपाई। लेकिन उस वक्त काफ़ी ताख़ीर हो चुकी थी, फ़ातिमा प्रेग्नेंट थी और फ़ातिमा के पास आशीष के अलावा कहीं और रहने का या आशीष को छोड़ने का कोई ऑप्शन नहीं बचा था। फ़ातिमा के घर वालों ने पहले ही फ़ातिमा से अपना रिश्ता नाता तोड़ लिया था और कह रखा था अब तुम हमारे लिए मर चुकी हो, दोबारा वापसी के दरवाज़े बंद है। अब किसी न किसी तरह फ़ातिमा समझौता करती है, आशीष के साथ रहने लगती है। फ़ातिमा को बच्चा पैदा हो जाता है, बच्चा 4 माह का हो चुका है। उसके बाद फिर आशीष फ़ातिमा को मारता है, उसकी पिटाई करता है, उसके साथ तशद्दुद करता है और फाइनली फ़ातिमा को आशीष ने अपने घर से बाहर निकाल दिया, उसके बच्चे को छीन लिया। फ़ातिमा ने अदालत का दरवाज़ा खटखटाया है, पुलिस से गुहार लगाई है, लेकिन कोई ख़ास मदद नहीं मिल रही है। नवाब चौक पुलिस स्टेशन में फ़ातिमा ने कंप्लेन किया है, उसके बावजूद आशीष की गिरफ़्तारी नहीं हुई है। फ़ातिमा का कहना है पुलिस से कोई ख़ास सपोर्ट उसको नहीं मिल रहा है, बल्कि पुलिस आशीष को ही एक तरह से सपोर्ट कर रही है। ये फ़ातिमा की पूरी कहानी है जो मैंने बहुत इख्तिसार के साथ आपको बताई है। दूसरी खबर है मुंबई की और मुंबई की इस खबर में भी स्टोरी और कहानी सेम है। मुसलमान लड़की है, 18 साल तकरीबन उसकी एज है। इंस्टाग्राम पर एक हिंदू लड़के से उसको मोहब्बत हो जाती है, लेकिन वो लड़का अपना असली नाम नहीं बताता है, मुसलमान अपने आप को जाहिर करता है, इस्लाम के बारे में वो बताता है और इस मुस्लिम लड़की को यकीन हो जाता है जिस लड़के से मैं बातचीत कर रही हूँ, जिससे मैंने दोस्ती की है, वो लड़का मुसलमान है, हिंदू नहीं है। उसके बाद इसकी दोस्ती बढ़ती जाती है, दोस्ती मोहब्बत में तब्दील हो जाती है। ये
مسلمان لڑکی اس ہندو لڑکی کے ساتھ رہنے کا فیصلہ کر لیتی ہے، اس کے بعد یہ دونوں گھر سے بھاگ کر شادی کر لیتے ہیں۔ شادی کرنے کے بعد وہ ہندو لڑکا مسلمان لڑکی کو بتاتا ہے میں ہندو ہوں، میرا نام منیش ہے، میرا نام وہ نہیں جو سوشل میڈیا پر تھا، یا میرا ریلیجن وہ نہیں جو تمہارا ریلیجن ہے، اور اب تمہیں بھی ہندو بننا پڑے گا، تمہیں بھی ہمارے گھر چل کر ہمارے ماں باپ کے ساتھ رہنا پڑے گا۔ اور اس مسلمان لڑکی کے پاس اب کوئی آپشن نہیں تھا، اس نے اپنے دروازے کو بند کر لیا تھا، کیونکہ اس نے والدین کی مرضی کے خلاف جا کر، ماں باپ کی مرضی کے خلاف جا کر منیش سے شادی کر لی۔ اس کے بارے میں چھان بین نہیں کی، انکوائری نہیں کی، جانچ نہیں کی، سوشل میڈیا پر کوئی لڑکا ملا، اس نے میسج کیا اور شادی بھی اس نے کر لیا۔ اب یہ مسلمان لڑکی منیش کے گھر پر رہتی ہے، یہ پریگننٹ ہو جاتی ہے، اور حمل کے دوران ہی منیش کے گھر والے، اس کی ماں، اس کے باپ اس لڑکی کو ٹارچر کرتے ہیں، اس کے ساتھ زیادتی کرتے ہیں، اس کو چڑھاتے ہیں، تانا اور تشنا کرتے ہیں، اور کہتے ہیں کہ تمہارے ماں باپ نے تم کو جہیز نہیں دیا، تم کچھ بھی پیسہ لے کر کے نہیں آئی، زیور لے کر کے نہیں آئی، کیسے غریب ہے، کنگال ہے تمہارے گھر والے، تمہارے ماں باپ، تم گھر والوں سے پیسہ لاؤ، جہیز کا سامان لو۔ لگاتار اس طرح سے نشانہ بنایا گیا، ٹارگٹ کیا گیا اس مسلمان لڑکی کو منیش کے گھر والوں کی طرف سے، اور اس لڑکی کے پاس کوئی آپشن ہی نہیں بچا تھا اپنے ماں باپ سے شکایت کرنے کا بھی، اپنی رودات کو سنانے کا، اپنا دکھ سنانے کا۔ اس حال میں لڑکی رہتی ہے، اس دوران یہ پریگننٹ تھی، امید سے تھی، اب اس کو جڑواں بچہ پیدا ہوتا ہے، یعنی ایک ساتھ 2 بچے پیدا ہو جاتے ہیں، اور جب بچے کی پیدائش ہو گئی، منیش نے اس لڑکی کو گھر سے نکالنے کا فیصلہ کر لیا، اس کے گھر والوں نے نکالنے کا فیصلہ کر لیا۔ مسلمان لڑکی یہ بھی بتاتی ہے کہ جب وہ حمل سے تھی، امید سے تھی، اسی دوران منیش کچھ اور لڑکیوں سے بھی بات چیت کر رہا تھا، وہ افیئر چلا رہا تھا، اس کو زیادہ سیریس نہیں لیتا تھا، اس کے ساتھ وہ بیٹھتا نہیں تھا، اس سے گفتگو نہیں کرتا تھا، اور دوسری لڑکی میں منیش لگا ہوا تھا، اور یہ لڑکی منیش کو روکتی تھی، کہتی تھی میں نے اپنا مذہب بدل لیا، سب کچھ سے سمجھوتا کر لیا، تم نے نام بدل کر شادی کی، اس کے باوجود میں تمہارے ساتھ ہوں، پھر تم کیوں دوسری لڑکیوں میں لگے ہوئے ہو؟ لیکن منیش اس کی نہیں سنتا تھا، دوسری لڑکی میں لگا رہتا تھا۔ اسی بات پر دونوں کے درمیان بات چیت بھی ہوتی تھی۔ یہ بھی بات سامنے آئی ہے کہ منیش جن دوسری لڑکیوں سے بات چیت کر رہا تھا، جن پر چارہ ڈال رہا تھا، جن کو پھنسانے کی کوشش کر رہا تھا، وہ لڑکیاں بھی مسلمان تھی۔ بچے کی ولادت کے بعد منیش نے دونوں بچے کو لے لیا اور اس کو گھر سے باہر نکال دیا۔ اب یہ لڑکی بھی اپنے ماں باپ کے ساتھ رہ رہی ہے، اس نے بھی عدالت کا دروازہ کھٹکھٹایا ہے، کمپلین درج کرائی ہے، لیکن کوئی انصاف اس کو بھی نہیں مل پا رہا ہے۔ منیش کی کوئی گرفتاری نہیں ہوئی ہے۔ ادھر منیش کے بارے میں رپورٹ یہ ہے کہ اب وہ مزید مسلمان لڑکیوں کو پھنسانا چاہتا ہے، اس کی زندگی کو تباہ کرنا چاہتا ہے۔ تیسری خبر ہے بنگلورو کی۔ بنگلور کرناٹک کی راجدھانی ہے اور ہندوستان کے اہم ترین صنعتی شہروں میں سے ایک ہے۔ وہاں بھی ایک لڑکی کو ایک لڑکے سے کالج کے زمانے میں محبت ہو جاتی ہے۔ لڑکے کا نام ہریش ہے، لڑکی کی عمر صرف 18 سال ہوتی ہے۔ ہریش اس لڑکی سے کہتا ہے میں تم سے محبت کرتا ہوں، تمہارے بغیر میں نہیں رہ سکتا۔ اس کے بعد وہ دونوں یعنی لڑکی اور لڑکا اپنے والدین کی مرضی کے خلاف شادی کر لیتے ہیں۔ لڑکے کا نام ہریش ہے اور شادی کر کے یہ دونوں کہیں باہر رہنے لگتے ہیں۔ جیسے ہی شادی ہو جاتی ہے اس کے بعد لڑکا یعنی ہریش لڑکی کو زیادتی کا نشانہ بناتا ہے، اس پر حملہ کرتا ہے، اس کی پٹائی کرتا ہے۔ پھر ہریش کہیں اور بھی چکر چلانے لگتا ہے، یہ لڑکی اس کو روکتی ہے، اس کو منع کرتی ہے تم یہ کیا کر رہے ہو، لیکن ہریش نہیں سنتا ہے۔ اور 18 سال کی ایج میں ان دونوں کی جو دوستی شروع ہوئی تھی، ان دونوں کی جو محبت ہوئی تھی، وہ محبت نفرت میں بدل جاتی ہے۔ اس کی کہانی یہ ہے کہ یہ لڑکی کالج میں پڑھنے آتی تھی اور پڑھنے آتے وقت راستے میں ہریش سے اس کی ملاقات ہو گئی۔ ہریش نے راستے میں لڑکی کو لفٹ دینا شروع کیا، اپنی بائک پر وہ لڑکی کو بیٹھا کر اس کے گھر چھوڑتا تھا، کبھی کیفے لے جا کر اس کو کافی پلاتا تھا یا اس کے ساتھ بیٹھتا تھا، ڈیٹ کرتا تھا۔ لڑکی کو بھی لگنے لگا کہ ہریش اچھا ہے، اس کا خیر خواہ ہے، اس کو کالج پہنچا رہا ہے، کالج سے گھر پہنچا رہا ہے، اس کا ڈرائیور بن گیا ہے۔ اب دونوں نے شادی کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ شادی ہو جانے کے بعد
लड़की हामला हो जाती है और प्रेगनेंसी के 4 महीने के बाद ही हरीश इस लड़की को छोड़कर चला जाता है। लड़की फिर अपने माँ के पास वापस आती है, घर वाले मजबूरी में इसको अपने घर में रखते हैं। अब इसी महीने की 12 तारीख को यानी 12 अप्रैल को उस लड़की को बच्चा पैदा हुआ, लेकिन उस बच्चे की विलादत के बाद मौत हो जाती है। अब उस लड़की ने अदालत का दरवाज़ा खटखटाया है, पुलिस में कंप्लेन दर्ज कराई है, हरीश के खिलाफ FIR भी हो गई है, लेकिन अभी तक इस लड़की को भी इंसाफ नहीं मिल सका। हरीश की गिरफ्तारी की कोई खबर सामने नहीं आई है। ये 3 खबर है और सिर्फ एक दिन की यानी 26 अप्रैल के तीनों न्यूज़ है जो एक दिन के बाद मैं आपको बता रहा हूं। और रोज़ाना इस तरह के वाक़यात लगातार पेश आ रहे हैं जिनका ताल्लुक़ भगवा लव रेप से है। जानबूझकर साजिश के तहत मुसलमान लड़कियों को फंसाया जाता है, नाम बदलकर फंसाया जाता है। आपने लाइव एग्जाम्पल देखा है और इससे पहले भी कई सारी खबरें मैंने आपको बताई है। इसलिए अपने घर का ख्याल रखिए, अपनी फैमिली का ख्याल रखिए, अपने आसपास के लोगों पर नज़र रखिए। मुझे दीजिए इजाज़त, मिलते हैं अगली वीडियो में। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अल्लाह हाफिज़।